वकुला का बबरलो पर धरना, केनाल्स का फैसला वापस होने तक धरना बरकरार रखने का ऐलान। पीपल्स पार्टी जलसे में अपने ही लोगों पर तनकीदी तीर बरसाएगी। ज़मनी इलेक्शन में कामयाबी को अपनी तारीखी कामयाबी करार देगी। पाकिस्तान में ज़मनी इलेक्शन का मतलब क्या होता है? बिल्कुल वैसा जैसे आप क्रिकेट मैच में एम्पायर को साथ मिला लें, फिर जीत तो आप ही की होगी। पीर पगारा ने कोशिश की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एड़ियां रगड़ी, फिर भी लाल माली हार गए और पीपल्स पार्टी की सभा जीत गई। असल में ये पीपल्स पार्टी और अपोजिशन के दरमियान दंगल था ही नहीं, ये दंगल केनाल्स के हामी और मुखालफों के दरमियान था। सो सिंध परस्त हार गए और सिंध मुखालिफ जीत गए। MA 213 उमरकोट में पोलिंग के दौरान क्या कुछ हुआ, आप इन फुटेजेस से अंदाजा लगा सकते हैं। ये देखें, ये प्रेजाइडिंग अफसर है, ये पोलिंग बूथ से बॉक्स लेकर के आया हुआ है, इसमें सील नहीं लगी हुई, खुला हुआ है। टोटल 129 वोट कास्ट हुए हैं और ये पोलिंग जो है ये बॉक्स भरा हुआ पड़ा है, इसमें सील नहीं लगी। नहीं, अभी नहीं लगाओगे, अभी नहीं लगाओगे, ये भी गिनती होगा। भाई साहब को बुलाओ यार। सिंध पाकिस्तान को तकरीबन 60 से 70% तक कुदरती गैस फराहम करता है। खासतौर पर सुहान, कादरी, गम्बट, सोरान, खानपुर, बखारी और सिजावल जैसे इलाके गैस की पैदावार के बड़े मराकज़ हैं। दादू, घोटकी, जामशोरो और खैरपुर भी बड़ी गैस फील्ड्स के हवाले से मशहूर है। आइन का आर्टिकल 158 कहता है कि जिस सूबे से गैस निकले उसे पहले तरजीह मिलनी चाहिए। मैं आपसे पूछता हूँ, क्या इस आइन के आर्टिकल पर अमल हुआ? सिंध गैस दे, पंजाब ईंटें पकाए, ये है फेडरेशन का इंसाफ। जब आप अपने मुल्क के आइन पर अमल नहीं करते तो आपकी जबान पर कौन एतबार करेगा और क्यों करे? ये पहली बार नहीं कि पंजाब से ताल्लुक रखने वाले सियासतदान हों या और दीगर कुव्वतों के लोग हों जो कह रहे हों कि इस मंसूबे से पाकिस्तान की तकदीर तब्दील हो जाएगी। इससे पहले भी ये मंजन खूब बेचा गया है और खूब लोगों को बेवकूफ़ भी बनाया गया है। सीपेक, चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी मंसूबा, इस मंसूबे को गेम चेंजर कहा गया और इस पर $62 बिलियन की सरमायाकारी भी हुई। सड़कें, रेल, ग्वादर पोर्ट, एनर्जी प्रोजेक्ट्स, कहा गया ये पाकिस्तान की मैशत को बूस्ट देगा, यानी ऊपर ले जाएगा। लेकिन हकीकत यह है कि पाकिस्तान को रत्ती भर भी फायदा नहीं हुआ। चीन अयाशी कर रहा है, ग्वादर के लोग अभी भी पानी, बिजली और रोजगार को तरस रहे हैं। नंबर 2, नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट। कहा गया कि ये लोड शेडिंग खत्म करने वाला गेम चेंजर मंसूबा है। इससे लाखों घरों को बिजली देने का वादा किया गया, लेकिन हकीकत यह है कि महंगी लागत, ताखीर, करप्शन, कम पैदावार, बिजली महंगी, नतीजा ये निकला कि नाकामी ही मिली इस मंसूबे। नंबर 3, मोटरवे नेटवर्क्स जैसे कि M2, M4, M5। इसमें दावा यह किया गया कि पाकिस्तान को दुनिया से जोड़ने वाला ये जदीद नेटवर्क है जिससे तिजारत, सियाहत, रोजगार में इनकलाब आ जाएगा। लेकिन हकीकत यह है कि सड़कें तो बनी मगर देहात और छोटे इलाके अब भी पसमानदा, आमदनी कम, मेंटेनेंस का मसला और दीगर प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं। ग्वादर पोर्ट, दावा किया जाता है कि दुबई और सिंगापुर को पीछे छोड़ने वाला गेम चेंजर पाकिस्तान का तिजारती मरकज ये ग्वादर पोर्ट बनेगा। लेकिन हकीकत यह है कि अब तक ये सिर्फ उम्मीदों की बंदरगाह है। मकामी माहीगीर, ताजर मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज हैं, सहूलतें और ट्रैफिक ना होने के बराबर है, तो ये मंसूबा भी सिर्फ कागजों में रहेगा। नंबर 5, ज़रई इस्लाहाती मंसूबे। मिसाल के तौर पर खुशहाल किसान स्कीम, किसान कार्ड, पानी के बड़े मंसूबे। इनमें दावा किया जाता है कि किसान खुशहाल, पैदावार दुगनी होगी, बरामदाद बढ़ेंगी, इतने अरब डॉलर की सरमायाकारी होगी और पाकिस्तान खुशहाल हो जाएगा। लेकिन हकीकत में ये सब कुछ फ्रॉड निकलता है। सब्सिडी या तो वक्त पर नहीं मिलती या फिर वापस ले ली जाती है। किसान आज भी कर्ज में डूबा हुआ है। नंबर 6, थरकोल मंसूबा। इस मंसूबे पर सिंध हुकूमत, वफाकी हुकूमत ने बड़ी बड़ी दावाएं की, लेकिन हकीकत क्या है आइए बताता हूँ। इसमें वफाक और सूबाई हुकूमतें दावा करती हैं कि इस मंसूबे के बाद पाकिस्तान को अपनी बिजली फराहम हो जाएगी, मतलब बिजली की लोड शेडिंग खत्म हो जाएगी और सिंध का नक्शा बदल जाएगा। लोड शेडिंग का खात्मा हो जाएगा, लाखों टन कोयला, सस्ती बिजली, सब कुछ मिलेगा। लेकिन हकीकत यह है कि महदूद पैदावारी सलाहियत, माहौलियाती मसाइल, महंगी बिजली और मकामी आबादी की शिकायत ये हैं, इस मंसूबे से कुछ भी हासिल नहीं हुआ। ये सब देखने और समझने के बाद लोग आप पर भरोसा क्यों करें? अब आते हैं उमरकोट की ज़मनी इलेक्शन पर। सबा तालपुर की जीत से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग जश्न मना रहे हैं, बनता भी है।
در حقیقت اصل مقابلہ عام انتخابات میں ہوتا ہے. کبھی بھی بائی الیکشن میں گورنمنٹ کو کوئی شکست نہیں دے پاتا. یہ صرف پاکستان تحریک انصاف تھی جو پنجاب میں گورنمنٹ کو شکست دینے میں کامیاب ہوئی تھی. باقی پیپلز پارٹی بھی کبھی بھی حکومت کے خلاف بائی الیکشن جیت نہیں پائی ہے. پیپلز پارٹی نے نعرہ لگایا کہ کینالز نامنظور، لیکن وفاقی حکومت نے انہیں نظر انداز کر دیا اور پیٹرولیم اشیاء سے عوام کو ریلیف دینے کے بجائے متنازع پروجیکٹس پر عوام کا پیسہ لگانے کا اعلان کیا. اب بلوچستان میں سڑکیں بنیں گی. آپ جانتے ہیں کہ بلوچستان میں قدرتی ذخائر کتنے ہیں، خربوں ڈالرز کے ہیں. اب وہاں سے وہ پیسہ انویسٹ نہیں ہوگا. پاکستانی قوم کا جو پیٹرولیم اشیاء سے پیسہ بچے گا وہ بلوچستان کی سڑکیں بنانے پر خرچ ہوگا. یہ بہترین لولی پاپ ہے جو کہ قوم کو دیا جا رہا ہے. اب سب جانتے ہیں کہ بائی الیکشن میں حکومت کیوں جیت جاتی ہے، لیکن جو لوگ نہیں جانتے انہیں سمجھانے کے لیے کچھ کارن پیش کرتا ہوں، مثالیں پیش کرتا ہوں. امید ہے کہ وہ لوگ بھی سمجھ جائیں گے. نمبر 1، ریاستی مشینری کا بے دریغ استعمال کیا جاتا ہے بائی الیکشن میں. حکومت کے پاس پورا کا پورا سسٹم ہوتا ہے جس میں پولیس، تھانے، ڈی سی، بیوروکریسی سب کے سب حکومت کے ماتحت ادارے ہوتے ہیں. بندے اٹھوانے سے لے کر ووٹرز کو لائن میں لگوانے تک یہ سب کچھ ممکن ہوتا ہے جب آپ حکومت میں ہو. صاحب، حکومتی امیدوار جیتے گا تو سڑک بنے گی، گیس آئے گی، اسکول کا فنڈ ملے گا. یہ میٹھا خواب دکھا کر ووٹرز کو ووٹ دینے پر مجبور کیا جاتا ہے. پنجاب سے تعلق رکھنے والے فیڈرل گورنمنٹ کے لوگ سندھ کے لوگوں کا مذاق اڑا رہے ہیں اور خاص طور پر پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ اپنے ہی لوگوں کو نشانہ بنا رہے ہیں. اب فیڈرل گورنمنٹ سے تعلق رکھنے والے جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جب گیس دے دی تو اب پانی کیوں نہیں دے رہے، اس ایک جملے میں نفرت بھری ہوئی ہے اور آپ نفرت بیچ رہے ہیں، لوگوں کو اکسا رہے ہیں، لوگوں کو بھڑکا رہے ہیں، لوگوں کو سڑکوں پر آنے پر مجبور کر رہے ہیں. آپ بلوچستان میں اپنے لوگوں کے حالات دیکھ چکے ہیں. پنجاب سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے ساتھ بلوچستان میں کیا کچھ ہو رہا ہے یہ آپ سب جانتے ہیں اور سب کچھ دیکھ چکے ہیں. خدا نہ کرے کہ کل کو اگر آپ اسی طرح نفرت آمیز بیانات، نفرت آمیز ویڈیوز جاری کریں گے تو سندھ کے لوگ اگر بلوچستان کی طرح رویہ اختیار کریں گے تو پھر پنجاب جی نہیں پائے گا. اگر سندھ کے لوگ آپ کی بجلی بند کر دیں تو آپ کا جینا محال ہو جائے گا. اگر بلوچستان کے لوگ آپ کی گیس بند کر دیں، کیونکہ آپ بلوچستان اور سندھ کے لوگوں کو جہاں سے گیس نکل رہی ہے وہاں گیس دیتے نہیں ہو اور سب کچھ پنجاب کے لیے حلال، بلوچستان اور سندھ کے لیے حرام بن جاتا ہے. جو بھی بڑے بڑے پروجیکٹس آتے ہیں وہ پنجاب میں شروع ہوتے ہیں. اگر کہیں کچھ نکالنا ہوتا ہے، ذخائر نکالنے ہوتے ہیں تو بلوچستان اور سندھ کا ذکر ہوتا ہے، انہیں ٹارگٹ بنایا جاتا ہے. لیکن کچھ بنانا ہوتا ہے تو وہ پنجاب میں بناتے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ نون لیگ اور دیگر پاکستان پیپلز پارٹی بھی ان کی حکومت کی اتحادی ہے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں، اگر آپ میں سینس ہے تو آپ سمجھ جائیں گے. کل کو اگر آپ کے گھر میں چور ڈاکو گھس آئیں، 10-15 لوگ ہوں اور آپ اپنے گھر میں صرف 2 بندے ہوں، تو جب آپ اٹھیں گے، دھاوا بولیں گے تو ان 10-12 بندوقیں اٹھائے ہوئے لوگوں کی ٹانگیں کانپ رہی ہوں گی. کیوں؟ کیونکہ آپ اپنے گھر کے وارث ہیں اور وہ چور ڈاکو ہیں. تو سندھ کے ذخائر جو لے کر جا رہے ہیں وہ چور اور ڈاکو ہیں اور سندھ کے جو اصل وارث ہیں، مالک ہیں، جب وہ اٹھیں گے تو ان طاقتور قوتوں کے پاؤں اور ٹانگیں کانپنا شروع ہو جائیں گی. اگر آپ کو لگتا ہے کہ بلاول آپ کو بچا پائے گا، اگر آپ کو لگتا ہے کہ شرجیل آپ کو بچا پائے گا، اگر آپ کو لگتا ہے کہ زرداری صاحب آپ کو سندھ میں بچا لے گا، تو یہ آپ کا سب سے بڑا غلط اندازہ اور تاریخی طور پر غلط وہم ہے جو آپ کو لے ڈوبے گا.